क्रिस्पी चिकन जिंगर बर्गर की रेसिपी आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे। कम क्वांटिटी की ये रेसिपी आप लोगों को सिखाई जाएगी खैबर शिनवारी रेस्टोरेंट से, ताकि आप घर पर इसे बआसानी बना सकें। तो भाई ये जो शेफ़ हैं, इनकी चिकन ब्रोस्ट की रेसिपी आप लोगों को बहुत पसंद आई थी। तो भाई ये रेसिपी आप लोगों को सिखाई जा रही है खैबर शिनवारी रेस्टोरेंट से, जिसका एड्रेस है कराची मेन सुपर हाईवे सोहराबगोट से। अगर आप जमाली पुल की तरफ जा रहे होंगे तो लेफ्ट हैंड साइड पर जमाली पुल से थोड़ा सा पहले ये रेस्टोरेंट मौजूद है। तो भाई यहाँ पे सबसे पहले हमने चिकन ब्रेस्ट लिया है एक अदद, जो कि 500 ग्राम था। उसे हमने बोनलेस कर लेना है, और ये जो बोनलेस है इससे 4 पीस आपने निकालना है। ठीक है, तो जिस तरह से वीडियो में कटिंग की जा रही है आपने बिल्कुल सेम एज इट इज कटिंग करना है, ताकि 4 पीसेस जिंगर के तैयार किए जा सके। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की थी कि कम क्वांटिटी की रेसिपी सिखाएं ताकि हम घर पर बआसानी बना सकें। तो ये रेसिपी आप लोगों के लिए स्पेशल है, जो कि सिखाई जा रही है कराची के एक नामी गिरामी शेफ़ के हाथों से। अगर आप लोगों ने शुक्रिया अदा करना हो तो ज़रूर इन शेफ़ का शुक्रिया अदा कीजिएगा, जिन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त और कमाल की रेसिपी आज की इस वीडियो में आप लोगों को सिखानी है। तो भाई जब इस तरह से 4 पीसेस आप बना लें तो इसके बाद आपने इसके ऊपर कट भी लगाना है, ताकि मसाले अच्छी तरह से इसमें शामिल हो सके। एक और बात बता दूं कि भाई चिकन ब्रेस्ट के पीस से बआसानी आप घर पर बना सकते हैं। यूँ तो रेस्टोरेंट में अक्सर जो है थाई के पीस से भी जिंगर बर्गर तैयार किया जाता है, बट मेजर रेस्टोरेंट जो है थाई से भी बनाते हैं और चिकन ब्रेस्ट से भी बनाते हैं। अगर आपने चिकन थाई के साथ बनाना हो तो आप चिकन के थाई के बोनलेस के साथ भी ये रेसिपी बना सकते हैं। तो भाई सबसे पहले यहाँ पे पानी 1 लीटर ले लेना है। पानी के अंदर आपने ऐड करना है अदरक का पेस्ट, और ये आपने ऐड करना है ½ टी स्पून। इसके बाद यहाँ पर आपने ऐड करना है नमक, यहाँ पर आधे चाय के चम्मच आप यहाँ पर ऐड करेंगे। इसके बाद यहाँ पर बारी आएगी बेकिंग पाउडर की। बेकिंग पाउडर भी आधे चाय के चम्मच तकरीबन आप यहाँ पर ऐड करेंगे। सिरके की बात की जाए तो 4 से 5 चाय के चम्मच आप यहाँ पर सिरका ऐड करेंगे। चिकन के जो 4 पीस हमने तैयार किए थे वो इसके अंदर ऐड कर देना है, और 15 से 20 मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पर रखना है। और फिर इसके बाद चिकन को हमने निकाल लेना है, यानी सेपरेट कर लेना है। मसालों की बात की जाए तो हरी मिर्च 8 से 10 अदद, अदरक लहसुन का पेस्ट आधे चाय का चम्मच। इसके बाद यहाँ पर हम ऐड करेंगे चिकन पाउडर तकरीबन 1 चाय का चम्मच, खसखस का पाउडर ले लें ½ चाय के चम्मच, और नमक अपने जायके के मुताबिक ऐड करेंगे। दही 1 कप में से आधा कप अभी हमने ऐड करना है। ठीक है, दही सिर्फ आधा कप ऐड होगा। अब सबसे पहले हम ब्लेंडर में हरी मिर्च ऐड कर देंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। इसकी क्वांटिटी ऑलरेडी मैंने बता दिया है। इसके बाद यहाँ पर खसखस ऐड कर दिया जाएगा। खसखस ऐड करने के बाद यहाँ पर ऐड करना है दही, और दही जो है यहाँ पे आधा कप ऐड किया जाएगा, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। आधा कप दही ऐड करने के बाद इसमें आपने ऐड करना है चिकन पाउडर और नमक। ठीक है, तो ये तमाम चीज़ यहाँ पर हमने अभी ऐड कर दिया है। इन तमाम चीज़ को ऐड करने के बाद मज़ीद मसाले ऐड करने हैं, जो कि हम आपको कुछ देर बाद बताएंगे कि मज़ीद कौन से मसाले यहाँ पर ऐड करने हैं। अब देखें, इसके बाद यहाँ पर ऐड करना है मस्टर्ड पाउडर। ठीक है, और ये तकरीबन 1 जो है वो टेबल स्पून ऐड करना है। कुटी हुई लाल मिर्च 1 टेबल स्पून ऐड करना है। ऑरिगानो आधा टेबल स्पून ऐड करना है, और ये इजीली किसी भी सुपर मार्ट में मिल जाता है। बेकिंग पाउडर आधे चाय के चम्मच तकरीबन ऐड कर दें आप। बेकिंग पाउडर की बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं होनी चाहिए। गरम मसाला तकरीबन आधे चाय के चम्मच यहाँ पर आपने ऐड करना है। पिसी हुई लाल मिर्च आधे जो है यहाँ पे चाय का चम्मच ऐड करना है। ठीक है, और फिर इसके बाद इसे अच्छी तरह से ब्लेंड करना है। जब इसको अच्छी तरह से आप ब्लेंड कर लेंगे तो इसमें 3 चीज़ें मज़ीद ऐड करनी हैं, यानी हॉट सॉस जो तकरीबन 1/4 कप ऐड करना है हॉट सॉस, काली मिर्च पाउडर, और साथ ही साथ यहाँ पर ऐड करना है ज़ीरा पाउडर। तो 3 चीज़ मज़ीद ऐड करना है। अभी देखिए यहाँ पे 1/4 आपने हॉट सॉस का कप ऐड किया है। हॉट सॉस इजीली किसी भी सुपर स्टोर पर मिल जाता है। इसको अच्छी तरह से ऐड करने के बाद आधे से 1 मिनट के लिए ब्लेंड करना है। अब इसके बाद यहाँ पर काले मिर्च तकरीबन आधे चाय का चम्मच और ज़ीरा पाउडर भी आधे चाय का चम्मच ऐड करना है, और इसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है। मसाला हमारा तैयार हो चुका है। अब जो चिकन हमने 15 से 20 मिनट के लिए रखा था, हम चिकन को बाहर निकाल लेंगे
اور پانی کو خشک کر لینا ہے۔ جب پانی اس میں سے خشک ہو جائے اس کے بعد جو ہم نے مسالے تیار کیے وہ ایڈ کرنا ہے۔ یاد رہے کہ جب بھی آپ مسالے تیار کریں کوشش کریں 3 سے 4 گھنٹے کے لیے اسے فریج کے اندر رکھ دیں تاکہ جو ہے مسالہ اپنا ذائقہ بنا سکے۔ 3 سے 4 گھنٹے فریج میں رکھنے کے بعد مسالہ اس کے اندر ایڈ کرنا چاہیے۔ ایسا کرنے سے مسالہ بہت زبردست ٹیسٹ دیتا ہے۔ تو فریج کے اندر رکھا تھا ہم نے 4 گھنٹے کے لیے ان مسالوں کو، اور اب یہاں پہ ہم نے چکن پر ایڈ کر دینا ہے۔ چکن پر ایڈ کرنے کے بعد اس کو اچھی طرح سے میرینیٹ کرنا ہے اور تقریباً 20 سے 25 منٹ کے لیے روم ٹیمپریچر پر رکھ دینا ہے۔ بہت زیادہ گرمی نہیں ہو، 20 سے 25 سینٹی گریڈ کی جگہ ہو، وہاں پر آپ نے 20 سے 25 منٹ کے لیے میرینیٹ کر کے رکھنا ہے، اور پھر اس کو ہم لے کر آ جائیں گے فرائر کی طرف۔ ٹھیک ہے، اچھا فرائر سے پہلے ایک بات بتا دوں، اس کے اندر کرسپی کرنے کے لیے ہم نے آٹا لینا ہے یعنی میدا لینا ہے، اور میدا میں ہم نے چکن پاؤڈر اور نمک ایڈ کرنا ہے، اچھی طرح سے مکس کرنا ہے۔ یہ جو 4 پیس ہم نے تیار کرنے تھے اس میں سے ابھی ہم 2 پیس کو صرف فرائی کریں گے، 2 پیس ہم بعد میں کروائیں گے۔ تو بھائی دیکھیں اب اس کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے تقریباً 4 سے 5 منٹ کے لیے، جس طرح سے ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے ویسے آپ مکس کریں گے تو جو اس پہ جو کرمس ہے نا وہ بڑا زبردست آئے گا، کرسپی بہت زبردست یہ تیار ہوگا۔ اب اس کو پانی میں ایڈ کرنا ہے، اور پانی میں ایڈ کرنے کے بعد ایک بار پھر جو ہے نا اس کو 4 سے 5 منٹ کے لیے اچھی طرح سے مکس کرنا ہے۔ تو پھر آپ کو خود نظر آئے گا کہ اس کے اندر کرسپی جو ہے نا وہ کتنا تیار ہونا ہے۔ تو بھائی دیکھیں زبردست قسم کی محنت کرنی ہے تبھی جا کے یہ کرسپی تیار ہوگا، جوسی تیار ہوگا، اور لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گا۔ بہت ہی کم کوانٹٹی کی ریسیپی آپ لوگوں کی اسپیشل ریکویسٹ پر سکھائی جا رہی ہے، اس لیے شیف کا شکریہ ضرور ادا کیجیے گا۔ یہ دیکھیں کتنے زبردست یہ تیار ہوا ہے۔ اب اسے فرائی کریں گے۔ اس کو فرائی کرنے کے لیے تقریباً میڈیم فلیم رکھیں، آئل جو ہے گرم ہونا چاہیے، اور تقریباً 7 سے 8 منٹ میں یہ تیار ہو جاتا ہے۔ 7 سے 8 منٹ کے بعد بن لینے کے بعد اسے گرم کریں، اور پھر اس کے اوپر آپ اپنے مرضی کے سوس ایڈ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ 2 سوس کا استعمال کیا جانا ہے، یعنی چلی گارلک سوس اور میونیز۔ ٹھیک ہے، تو آپ بھی چلی گارلک سوس جو کہ کنور کا یہاں پر ایڈ کیا جانا ہے، اور میونیز جو ہے وہ آپ نے ایڈ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، تو 2 چیزیں یہاں پر ایڈ کرنا ہے اس کے اوپر۔ دیکھیں کتنے زبردست قسم کے جو ہے نا زنگر کا پیس تیار ہو گیا ہے۔ اب اس کے بعد اس کو باری آئے گی اسمبلی کرنے کی۔ ٹھیک ہے، تو ہم نے اس کو فائنل پریزنٹ کرنا ہے، تو اس کو بن کے اوپر ہم نے رکھنا ہے، اور پھر اس کے بعد ہم نے آپ کے سامنے فائنل پریزنٹیشن دکھانی ہے۔ دیکھیں سب سے پہلے یہاں پہ چلی گارلک سوس لگا دیا گیا ہے، پھر اس کے بعد مایونیز بھی لگا دینا ہے اس کے اوپر۔ یہ جو شیف ہے نا ان کے پاس بہت بڑا تجربہ ہے، اور آپ لوگوں کو تو لاسٹ ویڈیو بہت پسند آئی تھی۔ ہمارے ڈیفرنٹ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بہت اچھا ویڈیو نے پرفارم کیا تھا، اور لوگوں نے بہت زیادہ لائک کیا تھا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آتی ہوں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، ہمارے چینل کو لائک ضرور کیجیے گا، تاکہ ہم یوں ہی آپ کے لیے بہت اچھی ریسیپی لے کر آتے رہیں۔ اب اس کے اوپر ایک بار پھر آپ چلی گارلک سوس اور مایونیز جو ہے اس کے اوپر ایڈ کریں گے، اور پھر ہماری زبردست قسم کی چکن کرسپی زنگر برگر کی ریسیپی تیار ہو جائے گی۔ یقین کریں ہم نے اسے خود ٹرائی کیا، بہت ہی سافٹ، بہت ہی جوسی اور بہت ہی ذائقہ دار یہ زنگر برگر تیار ہوا تھا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ریسیپی پسند آئی ہو تو ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آج کی یہ ریسیپی کیسی لگی۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر حاضر ہوں گے۔ ہمیں دیجیے اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔